सबक के आगाज़ की दुआ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाह वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ मोहम्मद शहबाज अली और हम सीख रहे हैं अली हजवेरी कुरानी कायदे का सबक नंबर 2 और उसका हिस्सा चहारम। इसमें हमने तमाम हरूफ तहज्जी के तलफ़्फ़ुज़ की मश्क करनी है। तो आइए आगाज़ करते हैं। अ इ उ आ अ मिनल उ इ आ व आ अनि आनि फ़क़द ऐ वग़फ़िर ऐ आनि ऐ आ उ ई औ ऐ बबी बुबा बबा मिनल बुब बिबा बाबा व बाबा बा बनी बानी फ़क़द बैबा वग़फ़िर बैबानी बैबा बाबा बूबू बीबी बौबै तति तुता तता मिनल तुत तिता व तता तनितानि फ़क़द तैता वग़फ़िर तैतानि तैता ताता तूतू तीती तौतै ससी सुसा ससा मिनस सिसा सा व ससा सनिसानि फ़क़द सैसा वग़फ़िर सैसानि सैसा सासा सूसू सीसी सौसै जजी जुजा जजा मिनल जुज जिजा जाजऊ व जजा जनी जानी फ़क़द जैजा वग़फ़िर जैजानी जैजा जाजा जूजू जीजी जौजै हहि हुहा हहा मिनल हुह हिहा व हा हनिहानि फ़क़द हैहा वग़फ़िर हैहानि हैहा हा हू ही हौ खोखी खुखो खख मिनल खुख खिखो व खो खनी खानी फ़क़द खैखा वग़फ़िर खैखानि खैखा खा खू खी खौखै ददी दुदा ददा मिनद दुद दिदा दादा व दादा दनी दानी फ़क़द दैदा वग़फ़िर दैदानी दैदा दादा दूदू दीदी दौदै ज़ज़ी ज़ुज़ा ज़ज़ा मिनल ज़ुज़ ज़िज़ा ज़ाज़ा व ज़ज़ा ज़नी ज़ानी फ़क़द ज़ैज़ा वग़फ़िर ज़ैज़ानी ज़ैज़ा ज़ाज़ा ज़ूज़ू ज़ीज़ी ज़ौज़ै ररी रा मिनर रुर रिरा रा व रनी रानी फ़क़द गैरा वग़फ़िर गैरानी गैरा
ززيزوزا ززامين الزوززي زازازا وزازازا زاني زاني فقد زيزا واغفر زيزاني زيزا زازا زوزو زيزي زوزي ساسيسوسا ساسامينا سوسسي ساساسا وساساسا سانيساني فقد سيسا واغفر سيساني سيسا ساسا سوسو سيسي سوسي شاشيشوشا شاشامينا شوششي شاشاشا وشاشاشا شانيشاني فقد شيشا واغفر شيشاني شيشا شاشا شوشو شيشي شوشي صوصي صوصا صوصا من الصوصي صوصا وصوصا صوني صاني فقد صيصا واغفر صيصاني صيصا صوصا صوصو صيصي صوصي ضضي ضضا ضضا من الضض ضضا وضضا ضني ضان فقد ضيضا واغفر ضيضان ضيضا ضاضا ضودو ضيدي دودي تطريط تطرط من التطط تطرط وتطرط طنطان فقد طيطا واغفر طيطان طيطا طاطا طوطو طيطي طوطي زوزي من الرزز زازا وزازا زوني زاني فقد زيزا واغفر زيزاني زيزا زازا زوزو زيزي زوزي عع من العع وعع عني فقد عيعا واغفر عيعان عيعا عا عو عيعي عوعي غغي غغ من الغغ غغ وغغ غني غاني فقد غيغا واغفر غيغان غيغا غاغا غوغو غيغي غوغي ففا من الفف ففافا وففافا فنفان فقد فيفا واغفر فيفان فيفا فافا فوفو فيفي فوفي ققق قاقق من الققق ققاقا وققاقا قنقان فقد قيقا واغفر قيقان قيقا قاقا قوقو قيقي
قوقي ككي كاك من الكك ككاكا وككاكا كنكان فقد كيكا واغفر كيكان كيكا كاكا كوكو كيكي كوكي للللا للا من اللل لا لهم ولا لا لا لنيلان فقد ليلا واغفر ليلان ليلا لا لا لولو ليلي لولي مامي مما ماما من الممم ماما وماما مني مان فقد ميما واغفر ميمان ميما ماما مومو ميمي مومي ناني نونا نانا من النون نانا ونانا ناني نان فقد نينا واغفر نينان نينا نانا نونو نيني نوني وبي وبا من الوب ببابا وبابا ونيوان فقد ويبا واغفر ويبان ويبا واوا وو وي ووي هاهي ها ها من الهو هي ها وها ها هني هاني فقد هيها واغفر هيهاني هيها ها ها هو هي هو هي يا يا من الجوج يا ويا يعني فقد جيجا واغفر ييجاني ييجا يا يو जी यौ यई। सबक के इख्तिताम की दुआ पढ़ लीजिए। सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम।